हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि जब हमारे घर में कोई बीमार पड़ता था तो तलबीना बनाया जाता था। तलबीना कुव्वत बख्श है और इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तलबीना मैदे को बीमारियों से इस तरह से धो देता है जैसे तुम पानी से अपने चेहरे को धो लेते हो। जबकि एक और जगह आपका इरशाद मुबारक है कि तलबीना खाया करो क्योंकि ये दिल से गमों को दूर करता है। आज की वीडियो में आपको तलबीना बनाने का सुन्नत तरीका बताएंगे, यानी वो तरीका जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तलबीना बनाया जाता था। इसके अलावा तलबीना के उन हैरान कुन फायदों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में ज्यादातर लोग नहीं जानते, और ये भी बताएंगे कि किन लोगों को तलबीना इस्तेमाल जरूर करना चाहिए जबकि किन लोगों को तलबीना का इस्तेमाल हरगिज नहीं करना चाहिए। तो चलें फिर सबसे पहले देख लेते हैं कि तलबीना बनाने का असल सुन्नत तरीका क्या है। ये आप देख सकते हैं कि हमने जौ का दलिया लिया है। मार्केट में आपको दो किस्म का जौ का दलिया मिलता है, एक जो थोड़ा मोटा होता है जबकि दूसरा जो ब्रीक होता है। हमने भी ब्रीक वाला जौ का दलिया लिया है क्योंकि ये दलिया ना सिर्फ बहुत जल्दी पक जाता है बल्कि ये आसानी से हजम भी होता है, इसलिए आप भी कोशिश करें कि ब्रीक वाला जौ का दलिया ही इस्तेमाल करें। अब हमने देचकी के नीचे आग जला दी है क्योंकि अब हम जौ के दलिए को सबसे पहले ड्राई रोस्ट कर लेंगे, यानी हमने जौ के दलिए को बिना ऑयल और बिना पानी के सिर्फ भून लेना है। जौ के दलिए को ड्राई रोस्ट करने से ये फायदा होगा कि जौ के दलिए का एक एक दाना अच्छी तरह से पक जाएगा और तलबीना आपका बहुत ही जल्द पक कर तैयार हो जाएगा। जब तक आप ड्राई रोस्ट करें आपने चमचा हिलाते रहना है ताकि तमाम जौ का दलिया इक्वली ड्राई रोस्ट हो जाए। और आपने इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि आपने बहुत ज़्यादा जौ के दलिए को ड्राई रोस्ट नहीं कर लेना कि ये जल ही जाए। बस आपने इतना ड्राई रोस्ट करना है कि जौ का दलिया हल्की सी खुशबू छोड़ दे, यानी अरोमा छोड़ दे, और दूसरे नंबर पर इसका कलर हल्का सा ब्राउन हो जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जौ के दलिए का पहले कलर थोड़ा लाइट था लेकिन अब ब्राउनिश हो चुका है। इस स्टेप पर आपने इसमें पानी शामिल कर देना है। हम जौ के दलिए में 2 कप पानी शामिल कर देंगे। 2 कप पानी शामिल करने के बाद आपका जो जौ का दलिया है समझें वो पक कर तैयार हो जाएगा, यानी इसी 2 कप पानी में ये जौ का दलिया मुकम्मल तौर पर गल जाएगा। और ये सिर्फ इसलिए होगा कि हमने इसे पहले ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब आपने इंतज़ार करना है एक आधे उबाले आने का। जैसे ही पानी में यानी जौ के दलिए में उबाला आना शुरू हो जाए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि उबाला आना शुरू हो गया है, आपने इसमें 1-2 चम्मचे हिलाने हैं और उसके बाद आग को आपने दम की कर देना है। और अब हम इसे ढाँप देंगे। ये आप देख सकते हैं कि हमने अब आग को दम की कर दिया है और अब हम इसे ढाँपेंगे, लेकिन आपने इसे मुकम्मल तौर पर नहीं ढाँप देना, वरना बार बार जौ का दलिया जैसे दूध उबलता है वैसे उबल कर तीली से बाहर आएगा। ये आप देख सकते हैं कि आपने इस तरीके से ढाँपना है कि देचकी का थोड़ा सा मुंह खुला रहे ताकि भाप निकलती रहे और जौ का दलिया बार बार उबल कर देचकी से बाहर ना निकले। इस तरह से कोशिश करें कि ढाँप दें। और बस अब आपने जो जौ का दलिया है वो समझे कि पक कर तैयार हो जाएगा। अब जौ के दलिए को हम दोबारा नहीं छेड़ेंगे। अब दूसरे नंबर पर आपने खजूरें ले लेनी हैं और इस तरह से खजूरों की गुठलियां निकाल लेनी हैं। अगर आपको खजूरें नहीं मिलती या खजूरों का मौसम नहीं होता तो आप खजूरों की जगह छुआरों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छुआरे इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आपने छुआरों को तकरीबन 6-7 घंटे के लिए भिगो देना है, तो छुआरे भी बिल्कुल खजूरों की तरह नरम हो जाएंगे। इस तरह से आप छुआरों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर तीसरे नंबर पर जो सुन्नत तलबीना होता था उसमें शहद का भी इस्तेमाल किया जाता था, यानी ये आपकी मर्जी है, चाहें तो खजूरों के इस्तेमाल कर लें, चाहें तो छुआरों का, या चाहें तो आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ एक और पॉइंट नोट कर लें कि आपने तलबीना में हरगिज भी जरा सी भी चीनी का इस्तेमाल नहीं करना, ना तो सफ़ेद चीनी, ना ही गुड़ और ना ही आपने ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करना है। तलबीना को मीठा बनाने के लिए या तो आप खजूरों का इस्तेमाल करेंगे या फिर शहद का। और ये आप देख सकते हैं कि हमने खजूरों की गुठलियां निकाल ली थी और अब हमने खजूरों में गर्म दूध डाल दिया है। असल हमारा मकसद है कि हमने खजूरों का एक पेस्ट बना लेना है ताकि हम जो तलबीना में खजूरों को शामिल कर कर तलबीना को कुदरती मिठास दे सकें। और ये आप देख सकते हैं तकरीबन 15 मिनट गुजर चुके हैं। हमने दम की आग पर जौ का दलिया रख दिया था और इस वक्त जौ का दलिया बिल्कुल पक कर तैयार हो चुका है। ये इतनी अच्छी तरह गल चुका है कि जितना इसे होना चाहिए। इस स्टेप पर हम इसमें दूध शामिल करेंगे
دودھ آپ نے شامل کر سکتے ہیں، اگر آپ کو زیادہ پتلا تلبینہ چاہیے تو آپ زیادہ مقدار میں دودھ شامل کر سکتے ہیں، لیکن روایتی طور پر تلبینہ اتنے زیادہ پتلا نہیں ہوتا تھا، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اس سے زیادہ پتلا کرنا مناسب نہیں سمجھا، اور تھوڑا سا پکا لینے کے بعد اس میں ہم نے جو کھجوروں کا پیسٹ تیار کیا ہے اس کو شامل کر دیں گے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے کھجوروں کا پیسٹ بھی تلبینہ میں شامل کر دیا، اور اگر آپ نے جس برتن میں پیسٹ تیار کیا ہے اسے آپ نے اچھی طرح سے صاف کر لینا ہے، کیونکہ رزق جو ہے وہ ضائع نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ نے اچھی طرح سے کھجوروں کے پیسٹ کو تلبینہ میں مکس کر لینا ہے اور تھوڑا سا اسے پکا لینا ہے، اس کے بعد ماشاءاللہ سے آپ کا جو سنت تلبینہ ہے وہ تیار ہے۔ تلبینہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سنت تلبینہ ہوتا تھا وہ تقریباً اتنا گاڑھا ہوتا تھا، لیکن اگر آپ کو پتلا پسند ہے تو آپ پتلا بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ گاڑھا نہ کریں، وہ ٹیسٹ ویسا نہیں رہتا جیسا تلبینہ کو ہونا چاہیے۔ اب ہم نے تلبینہ کو ڈش آؤٹ کر لیا ہے اور اس کو ہم باداموں سے گارنش کر دیں گے۔ اس چیز کو بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو سنت تلبینہ ہوا کرتا تھا، یعنی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلبینہ استعمال کرتے تھے، آپ اس پر اس میں بادام نہیں ہوا کرتے تھے، بلکہ اس تلبینہ پر یا تو کشمش ہوا کرتی تھی یا پھر کچھ بھی نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن آپ چاہیں تو کشمش بھی شامل کر سکتے ہیں، چاہیں تو جیسے کہ ہم نے کٹے ہوئے بادام شامل کیے ہیں یہ بھی کر سکتے ہیں، یا چاہیں تو پستہ یا کوئی بھی اور ڈرائی فروٹ بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ سردیاں ہیں تو سردیوں میں اخروٹ بھی آئے ہوتے ہیں، چاہیں تو اخروٹ کی گریاں بھی تلبینہ کے اوپر آپ شامل کر سکتے ہیں، یعنی جتنے زیادہ ڈرائی فروٹس آپ تلبینہ میں شامل کریں گے، تلبینہ کی افادیت، تلبینہ کے فائدے اتنے ہی زیادہ بڑھتے جائیں گے۔ تلبینہ ویسے تو سنت غذا ہے، لیکن طبی لحاظ سے اس کے حیران کن فائدے ہیں۔ تلبینہ کے استعمال سے جسم میں طاقت آتی ہے اور ہر قسم کی جسمانی کمزوری، پٹھوں کی کمزوری اور ہڈیوں کی کمزوری جڑ سے ختم ہو جاتی ہے۔ تلبینہ کا استعمال جسم کو طاقتور بنا دیتا ہے، آپ کی باڈی میں مسل ماس کو بڑھاتا ہے۔ تلبینہ کے اندر بھرپور مقدار میں کیلشیم موجود ہوتا ہے، اس کے استعمال سے آپ کی ہڈیاں اور دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ تلبینہ آپ کے معدے اور ہاضمے کے لیے اکسیر ہے، اسے استعمال کرنے سے ہاضمہ مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ جوں کے دلی کے اندر سولیبل اور انسولیبل دونوں قسم کے فائبر موجود ہوتے ہیں، اور جیسا کہ تلبینہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک بھی ہے کہ تلبینہ معدے کو بیماریوں سے اس طرح سے پاک کر دیتا ہے جس طرح پانی سے منہ دھونے سے منہ صاف ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کا معدہ ٹھیک سے کام نہیں کرتا یا آپ کو اکثر بد ہضمی رہتی ہے یا پھر قبض رہتی ہے تو تلبینہ سے بہتر آپ کے لیے اور کچھ نہیں۔ اسی طرح جن لوگوں کو معدے میں تذابیت رہتی ہے، سینے میں جلن محسوس ہوتی ہے یا اکثر بد ہضمی کا شکار ہو جاتے ہیں تو بس تلبینہ استعمال کرنا شروع کر دیں، دوبارہ کبھی آپ کو ہاضمے سے متعلق مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تلبینہ کے اندر ایک خاص قسم کا فائبر بیٹا گلوکن موجود ہوتا ہے جو کہ آپ کے معدے اور آنتوں کی صفائی کرتا ہے۔ بیٹا گلوکن آپ کے جسم میں بڑے ہوئے کولیسٹرول کو بھی اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، جبکہ خون میں چربی کے چھوٹے چھوٹے ذرات ٹرائیگلیسرائڈ کو بھی اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، جو کہ پھر پخانے کے راستے سے جسم سے باہر نکل جاتے ہیں۔ اس طرح تلبینہ کے استعمال سے آپ کے جسم میں کبھی بھی کولیسٹرول نہیں بڑھتا، ٹرائیگلیسرائڈ کی مقدار نہیں بڑھتی اور آپ کا دل صحت مند بنا رہتا ہے۔ اگر آپ پر بھی پورا دن سستی اور تھکاوٹ چھائی رہتی ہے یا تھوڑا سا کام کرنے کے بعد آپ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، تب بھی تلبینہ سے بہتر آپ کے لیے اور کچھ نہیں، کیونکہ تلبینہ کے استعمال سے جسم میں توانائی آتی ہے۔ تلبینہ کے استعمال سے خون صاف ہوتا ہے جس سے آپ کے چہرے پر نکھار آتا ہے اور آپ کی سکن فریش اور گلوئنگ نظر آنے لگتی ہے۔ اگر آپ کو ڈائبٹیز کا مرض ہے تب بھی، یا آپ ڈائبٹیز کے مرض سے بچنا چاہتے ہیں تب بھی، تلبینہ سے بہتر آپ کے لیے اور کچھ نہیں۔ تلبینہ میں موجود میگنیشیم اور سولبل فائبر ایک دم سے خون میں شوگر کے لیول کو بڑھنے سے روکتے ہیں اور بلڈ شوگر لیول کو ریگولیٹ کرنے میں مدد کرتے ہیں، جبکہ تلبینہ کے استعمال سے آپ کے لبے کو طاقت ملتی ہے اور باڈی میں انسولین سینسٹیوٹی بھی بڑھتی ہے، اور یہ تمام چیزیں مل کر ہی ڈائبٹیز کے مریضوں کو شوگر کی وجہ سے ہونے والی کمپلیکیشن سے بچانے میں مدد کرتی ہیں، جبکہ جن لوگوں کو ڈائبٹیز کا مرض نہیں وہ اگر تلبینہ کا استعمال کرتے رہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی انہیں پوری زندگی ڈائبٹیز کا مرض کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں تب تو آپ تلبینہ کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ ایک مہینے میں 7 سے لے کر 8 کلو تک بھی وزن کم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ناشتے میں تلبینہ کو استعمال کرتے ہیں تو اس کے اندر سولیبل اور انسولیبل
दोनों किस्म के फाइबर मौजूद हैं, इसलिए इसको इस्तेमाल करने से बेजा भूख में कमी आती है। और क्योंकि तलबीना का इस्तेमाल ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट करता है और आपके स्लो पड़ गए मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट कर देता है, यही वजह है कि इसके इस्तेमाल से किलोज के हिसाब से आपका वजन कम होने लगता है। तलबीना आपके जिस्म को तो ताकतवर बनाता है, साथ में आपके दिमाग को भी ताकतवर बना देता है। इसको इस्तेमाल करने से दिमागी कुंदपन और दिमागी कमजोरी का खात्मा हो जाता है, दिमाग को ताकत मिलती है, याददाश्त तेज होती है। और जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी इरशाद मुबारक है कि तलबीना इस्तेमाल करो क्योंकि ये दिल से गमों को दूर कर देता है। तो सुन्नत से ये चीज साबित है कि तलबीना का इस्तेमाल डिप्रेशन को दूर करता है। तलबीना का इस्तेमाल बहुत से इकसाम के कैंसर, खासकर मेदे, पेट और कोलन कैंसर से बचाने में भी बहुत ज्यादा मददगार रहता है। अगर ग्रोइंग एज के बच्चों को तलबीना इस्तेमाल करवाया जाता है तो वो बहुत अच्छा कद निकालते हैं, उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। इसी तरह अगर बुजुर्गों को तलबीना का इस्तेमाल करवाया जाए तो उनके जिस्म में कमजोरी नहीं आती, उनकी हड्डियां कमजोर नहीं पड़ती, उनके जोड़ों और घुटनों में दर्दें नहीं होती। इसलिए आप भी अपने घर में तलबीना को जरूर बनाएं, ये सुन्नत भी है और इसके बेशुमार तिब्बी फवाइद भी हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा तमाम ही सोशल नेटवर्क्स पर अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मजीद वीडियोस के लिए हकीम अली हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब कर घंटी के